नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। हमारे सिंधी में एक कहावत है कि डुबरी खे मच्छर घना। इसका मतलब तो आगे जाके चल के आपको बताऊंगा। तो अब मौजूदा हमारी हुकूमत की सूरत हाल भी इसी कहावत की तरह है। वो किस तरह, इसके तफसीलात आपके साथ शेयर कर देता हूं। अब एक नई जो अपडेट है, अपडेट के साथ साथ मेरे ख्याल में ये हुकूमत के लिए और जो बाकी मुलवस इदारे हैं उनके लिए सर दर्द बनेगा। वो ये है कि मिस्टर IA रहमान के साथ साथ इंसानी हुकूक के तकरीबन कोई 12 रहनुमाओं ने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल की है और उन्होंने ये मुतालबा किया है कि 19 अक्टूबर को जो कराची में IG के साथ जो वाक़या पेश आया है मुबैना तौर उसके अगवा का, उसकी तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का काम अमल में लाया जाए। इसके तफसीलात बहुत सारे हैं और उसके साथ साथ दूसरी बात जो अंडर डिस्कशन है या जेर गौर है अपोजिशन के पास, वो ये है कि जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ जो सदारती रेफरेंस रिजेक्ट हुआ है, सुप्रीम कोर्ट ने किया है, उसको रद्द किया है और उसमें जो रिमार्क्स दी हैं उन पर अमल दरामद के लिए पार्लियामेंट में तहरीक पेश की जाए। अगर वो चीज़ भी हो जाती है तो वो भी हुकूमत के लिए बहुत मसाला बनेगा। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो उसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वॉच करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें। और आप अब बेहतर सूरत हाल ये है कि दोस्तों का फीडबैक भी बढ़ रहा है और व्यूअरशिप भी और मेरी पजीराई भी दोस्तों की तरफ से। मैं इसके लिए दोस्तों का मशकूर। तो मैंने पहले सिंधी कहावत सुनाई थी कि डुबरी के मच्छर घना। वो इस तरह है कि ये कहावत इस तरह है कि अगर कोई कमज़ोर हो जाए तो उसको मच्छर का काटना बहुत अजीब सा लगता है, तंग करता है, उसको इज़ा देता है। तो ये कहावत ऐसा है कि हमारे सिंधी में कहते हैं कि जानवर जब कमज़ोर हो जाते हैं तो उनको जो मच्छर काटना भी उनके लिए मसला बन जाता है, उसके लिए दर्द बन जाता है। तो मौजूदा हमारी हुकूमत के लिए ये सूरत हाल भी अभी इस तरह हो गई है। एक तरफ PDM के जलसे चल रहे हैं, एहतजाजी तहरीक चल रही है, दूसरी तरफ असेंबली पार्लियामेंट में अपोजिशन ने उसको टफ टाइम दे रखा है और कोरम पूरा करना हुकूमत के लिए मसला बन गया है। और अब ये सूरत हाल ये बन गई है। 19 अक्टूबर को कराची में जो IG सिंध के साथ मुबैना अगवा का मसला हुआ था और कैप्टन सफदर के खिलाफ जो FIR की सूरत हाल बनी थी, अब इस पे तो 2 इंक्वायरीज चल रही हैं। एक इंक्वायरी सिंध हुकूमत करा रही है काबीना मेंबरान के थ्रू, दूसरी इंक्वायरी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कमर जावेद बाजवा करवा रहे हैं कोर कमांडर कराची के थ्रू। अब उनकी सूरत हाल इंक्वायरियाँ चल रही हैं। अब तीसरी सूरत हाल ये पैदा हो गई है कि IA रहमान के साथ साथ 12 इंसानी हुकूक के जो रहनुमा हैं या पाकिस्तान में जो नुमाइंदगान हैं, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दाखिल की है कि IG के साथ जो कुछ हुआ है उसकी इंक्वायरी के लिए एक हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की सरबराही में एक जुडिशल कमीशन कायम किया जाए और रिलेवेंट जो सोशल सेक्टर के जो नुमाइंदे हैं वो उसमें शामिल हो। इसमें सारा कुछ पिटीशन में तफसीलात दिए गए हैं और ये कहा गया है कि जो कुछ अगर ये सही हुआ है वाकया कराची में IG के साथ, तो ये सिंध सूबा के खुद मुख्तियारी पे एक हमला है और उससे पाकिस्तान की जो बुनियादें हैं वो हिल गई हैं और ऐसे जो अमल हैं, इक़दामात हैं, उनको रोकने के लिए फौरी इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। पिटीशन में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मुखातिब किया गया है और उसमें से जो उनको प्ली की गई है या जो दरख्वास्त की गई है वो 5-6 नुकात पे मबनी चीज़ें हैं। अगर वो सारी चीज़ें हो जाती हैं तो मेरे ख्याल में सूबाई मुख्तियारी, खुद मुख्तियारी के हवाले से, पुलिस अख्तियारात के हवाले से और बाकी जो सिक्योरिटी इदारों के अख्तियारात के हवाले से बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी और ये चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क में ये चीज़ें नहीं हो पा रही हैं और उसके बहुत सारे अवामिल हैं। उसमें सियासी असर रसूख के अवामिल हैं, उसमें
کرپشن کے عوامل شامل ہیں، اس میں اختیارات کو کے غلط استعمال کے جو معاملات ہیں وہ بھی شامل ہیں۔ تو جو پٹیشن، اب آتے ہیں پٹیشن پہ، تو یہ کہا گیا ہے کہ اس کی انکوائری کرائی جائے کہ آیا مبینہ طور پہ آئی جی سندھ پولیس کو اغوا کیا گیا اور اس پہ دباؤ ڈالا گیا کہ کیپٹن صفدر کے خلاف ایف آئی آر کاٹی جائے۔ اور دوسری پلی ہے کہ اگر اس میں یہ جو بھی گناہ گار ہیں ان کو ایک سزا دے کے فیوچر کے لیے، مستقبل کے لیے ریفارمز تجویز کیے جائیں اختیارات کے حوالے سے، اداروں کے اختیارات کے حوالے سے۔ اور یہ حکم دیا جائے کہ وزارت دفاع، وزارت داخلہ اور پاکستان رینجرز سندھ پولیس کے جو اختیارات ہیں اس میں، یا آئی جی سندھ کے جو اختیارات ہیں اس میں مداخلت نہ کریں اور ان کو مداخلت کرنے کا اختیار نہیں ہونا چاہیے۔ اور یہ بھی حکم دیا جائے کہ پاکستان رینجرز سندھ حکومت کے قانونی اور جائز جو احکامات ہیں اس پہ قانون کے مطابق عمل درآمد کرے، اور سندھ رینجرز کو پابند بنایا جائے کہ وہ سندھ حکومت کے جو احکامات ہیں، قانونی احکامات، اس کی خلاف ورزی نہ کرے۔ یہ ساری پلی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ پٹیشن داخل ہو گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور چیف جسٹس آف پاکستان کو مخاطب کیا گیا ہے۔ اگر یہ چیزیں ہوتی ہیں تو یہ ایک نیا پنڈورا باکس ہے حکومت کے لیے، کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ سندھ کابینہ کے جو ممبران کی جو تحقیقات ہے، یا جو چیف آف آرمی نے تحقیقات کا حکم دیا ہے، وہ انڈر کارپیٹ چلے جائیں گے، وہ منظر پہ نہیں آئیں گے، کیونکہ جو پارٹیز ہیں شاید اب وہ بھی نہیں چاہتی کہ یہ جو انکوائری ہے یہ سر عام آئے، لوگوں کے پاس آئے، یا اداروں کے لیے مسئلہ بنے۔ تو یہ چیزیں ہو سکتا ہے اندرونی طور پہ ڈسکس ہو جائیں، اور جو لوگ، جو پارٹیز متاثر ہوئی ہیں ان کو اعتماد میں لیا جائے، لیکن شاید یہ پبلک نہ ہو۔ تو اگر وہ پبلک نہیں ہوتی انکوائریز، اور یہ چیز سپریم کورٹ میں آ جاتی ہے، تو پھر تو یہاں آئی جی پولیس بھی آئے گا، سندھ رینجرز ڈی جی بھی آئے گا، اور کیا کہتے ہیں کہ ونگ کمانڈر بھی آئے گا، تو سیکٹر کمانڈر بھی سپریم کورٹ میں آئے گا۔ تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حکومت کے لیے کتنے مسائل بن سکتے ہیں۔ ایک چیز یہ ہوئی ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ میرے ذرائع کہتے ہیں کہ اپوزیشن اس پہ غور کر رہی ہے کہ جو صدارتی ریفرنس ریجیکٹ ہوا ہے سپریم کورٹ کے جج جناب قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو تفصیلی فیصلے میں، تو اس فیصلے کے عمل درآمد کے لیے پارلیمنٹ میں ایک تحریک پیش کی جائے۔ تحریک التوا پیش کرنے پہ غور بھی ہو رہا ہے، اس پہ بات بھی ہوئی ہے۔ 2 روز پہلے جو مسلم لیگ نون کی جو پارلیمنٹری کمیٹی کا اجلاس ہوا تھا، اس میں بھی یہ چیز انڈر ڈسکشن آئی ہے، اور شاید کچھ دنوں میں یہ تحریک التوا پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے کہ سپریم کورٹ نے قاضی عیسیٰ کے خلاف جو صدارتی ریفرنس کو رد کیا ہے، صرف اس کو رد نہیں کیا، اس کو غیر آئینی، غیر قانونی قرار نہیں دیا، لیکن یہ کہا ہے کہ صدر نے اپنے اختیارات درست طریقے سے ادا نہیں کیے، اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر قانون نے دائرہ اختیار سے نکل کے کام کیا۔ اگر یہ بھی چیز آ جاتی ہے اس پٹیشن کے ساتھ جو سندھ آئی جی کے حوالے سے ہے، اور صدر نے آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی ہے، اس کے دائرہ اختیار کو اس نے عبور کیا ہے، تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ معاملات کہاں جا کے رکیں گے۔ چیزیں چل رہی ہیں، باتیں ہو رہی ہیں دسمبر کی، جنوری کی، وہ اور جو حکومتی ایک ہے ترجمان، وہ حکومتی ترجمان نہیں ہے، وہ اس کو کہا جائے ریاستی ترجمان، جو ہر ادارے کی ترجمانی اس نے اپنے طور پہ اٹھا رکھی ہے، شیخ رشید صاحب۔ اب تو وہ بھی دسمبر جنوری کی باتیں کرتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں دسمبر جنوری دور کی بات ہے، اس سے پہلے تک کیا چیزیں ڈیولپ ہوتی ہیں۔ جو بھی چیزیں ڈیولپ ہوتی رہیں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔